I do have a question for you. If we talk about those awliyas, especially awliyas of Kashmir, their teaching was based on truth, brotherhood, and peaceful. Why the people divided from this holy trail? दोस्तों हम इस वक्त शहरी श्रीनगर में मौजूद है और हिस्टोरिकल प्लेस जिसको हम SKICC के नाम से भी याद करते हैं, हम इस वक्त यहीं पे मौजूद है। 17 अगस्त 2026 से यहाँ पे बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस इनकाद हुई, जो कॉन्फ्रेंस बुक फेस्टिवल के नाते हम याद करते हैं, जिसको बुक चिनार फेस्टिवल के नाम से हम जानते हैं। ये 25 अगस्त 2026 जारी व सारी रहेगा। आप सभी जानते हैं कि कश्मीर के कोने कोने से लोग इस प्रोग्राम में आए, इस प्रोग्राम का हिस्सा बन गए और आपको हम वक्तन फ़ौक्तन कश्मीर के बहुत बड़े चेहरे आपके सामने लाने की कोशिश करें। इसी अवस्था में हमारे साथ यहाँ पे आज SKICC में फारूक अहमद रईजुस शाह साहब आए हैं और फारूक रईजुस शाह साहब जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, ये वो हस्ती है जो तसव्वुफ पे बहुत काम कर रहा है, अच्छा खासा इसका कंट्रीब्यूशन है। और अहल एतकाद जो एतकाद को बचाने के लिए, एतकाद को प्रमोट करने के लिए, एतकाद को डिफेंड करने के लिए इसका एक अच्छा कंट्रीब्यूशन है। सर आपने तशरीफ लाया हिस्टोरिकल प्लेस SKICC में, तो यहाँ पे बहुत सारी किताबें मौजूद थी और कश्मीर के कोने कोने से लोग आए और इस फेस्टिवल का हिस्सा बने, तो आपकी क्या एक्सपीरियंस रही इस बारे में? देखिए, यहाँ तो इस वक्त मैं खुद ही नहीं यहाँ हूँ। ये ख़जाना जिस ख़जाने में हम आए हैं, ये ख़जाना है, इज़ अ ट्रेजर। ये वो ख़जाना नहीं जो हमारे आस्थानों का लूटा गया और तोशिखाना में रखा गया, जिसका जिक्र मेरी किताब जो कश्मीर बियर्स थ्रोन में है, जिसका जिक्र ये मैशिगन में भी ये किताब रिलीज़ हुई। ये यहाँ पे जो ताजिकिस्तान, कज़ाकिस्तान के जो एम्बेसडर्स हैं उन्होंने रिलीज़ की दिल्ली में, वहाँ पे बहुत इज्तिमा में जो ऑलरेडी आया है। बट ये इंटरनेशनल बुक है और अल्हम्दुलिल्लाह अमेज़न पे है और गुलशन पब्लिकेशन जहाँ पे हम खड़े हैं, जहाँ पे आप इंटरव्यू मुझसे ले रहे हैं, तो ये इसको मैं कहूँगा ये मेरे लिए तो एक इमोशनल मुकाम है। क्यों इमोशनल मुकाम है? जब हम ये किताब जैसी ज़ख़ीम किताब, और वो भी जब हम इंटरनेशनल ऑडियंस को देते हैं, इसके लिए जो हमने साल मेहनत की होती है, रात और दिन हम जो लिखते हैं और फिर इसको इस तरह ढाते हैं, क्योंकि इसकी ये ओपन टू ऑल है, या हर फ़िक्के के लिए ओपन है। फ़िक्के हनफिया हो, फ़िक्के जाफरिया हो, फ़िक्के मालिकिया हो, फ़िक्के शाफिया हो, फ़िक्के हम्बलिया हो, वो भी स्कॉलर्स इसको एनालाइज करते हैं। और कश्मीर, मैंने जानबूझ के इसको कश्मीर विच इज़ माई सिविलाइजेशन, जो मेरा कश्मीर था, जो बुलबुल साहब ने आइडेंटिफाई किया, जो बुलबुल साहब यहाँ पे तशरीफ़ ले आए, जो शाह हमदान यहाँ पे लाए। इवन मैं स्कॉलरों का जब मखदूम साहब की हाइट का नाम लेते हैं, हम समझते हैं कि इराकी साहब की भी हाइट्स का नाम लेते हैं। यहाँ पे आगा अब्दुल साहब यहाँ पे एक मशहूर हस्ती है, इंटरनेशनल हस्ती है, यहाँ पे मौजूद है। यहाँ पे हमारे मीरवाइज साहब, मियाँ मुफ्ती नूरानी, आदिल नूरानी साहब, जिसके जो आज सारे कश्मीर में जिन्होंने ऐसे चर्चे किए कि इस वक्त डरते हैं वो सारे रेडिकल एतकादवादी, जिन्होंने इसने कहा कि मैं आपकी इस्लाह करूंगा, मैं आप ही की मस्जिदों में आऊँगा और बोलूँगा। और जब यहाँ पे जब हम किताबों के ज़ख़ीरे में बात कर रहे हैं, किताबों के ट्रेजर में बात कर रहे हैं, तो इंटरनेशनली जब व्हेन आई गेव दिस फर्स्ट कॉन्फ्रेंस एंड फर्स्ट स्पीच ऑन माई कश्मीर बियर्स थ्रोन इन मैशिगन, आई टोल्ड देम आल्सो दैट कश्मीर इज़ नॉट an ordinary place. Don't underestimate Kashmir. Kashmir is name of our identity. It is the identity throughout the world. It is the identity of my Bulbul Shah. My Kashmir identity nobody can kill. Nobody has a sway to erase or finish my Kashmir. Nobody can. Because my Kashmir identity is saved by my awliyas of Kashmir. My awliyas, my Bulbul Shah, when he came here, there was no Hindu. There was no Muslim. Everybody was either Hindu or Buddhist. And see the sway and the spiritual era of my Bulbul Shah, whose lines are so much written in my Kashmir, that a king of Kashmir, first man who became the Muslim in Kashmir, was the king of Kashmir, and the queen of Kashmir, the Kota Rani. I was disenchanted with the version somebody has written outside about the Kota Rani. I saw it outside, and it is written, described
I think they should correct it. I tell even Deputy Commissioner to get it corrected when they write about the Kota Rani. Kota Rani was the Rishi Queen. She fought not for wrong written there. What for she fought? She fought for Kashmir's identity. She fought for the tasawwuf of Kashmir. She fought for the tasawwuf. So similarly, when Shah Hamdan came, he was told that there are the Hanafiyat. He said, okay, I will also be the Hanafi, because he never wanted to have the clash, because he said all Imams are same. Whether is Imam Sadiq al-Jafar, is Imam Hanafiya, is the Imam Shafi, is the Imam Hanbali, is the Imam Maliki. They are one. They don't say any contradiction. They talk of love. So when we talk of love, this love was destroyed. A bears came. This is the book which جو میں یہاں پہ چونکہ ملٹی لینگویج انگلش آڈینس بھی ہے میری اس کتاب کا، اس لیے میں نے بیچ میں آپ کو انگریزی میں بھی اس کا ورژن دیا، لیکن میں آپ کو اپنی زبان میں بھی اور اردو زبان میں بھی یہ بتاؤں کہ اس میں جو میں نے لکھا ہے، جو کنکلوڈ ہے اس کتاب کا کنکلوجن، اس کتاب کا کنکلوجن یہ ہے کہ کٲشِر کھے ہاپتو، کشمیر بیورستون کٲشِر کھے ہاپتو، ہاپت متے آسہِ ژۄپٲرۍ متے ہاپت یِمو کھے أسۍ کٲشِر. نو ہاپتو نِش کُس بچایہِ؟ یم ہاپت یم ژۄپٲرۍ متے یمن نش کس بچائے. جو لاسٹ کنکلوجن ہے میری کتاب کا، آغا صاحب ایز اے گریٹ اسکالر ہولڈنگ مائی بک از مائی آنر. یہ میرے لیے نورانی صاحب میری کتاب کو اٹھائے ہوئے اس نیشنل بک شاپ میں میرے لیے آنر ہے. سو اس میں نے لاسٹ میں یہ کنکلوجن کیا، کشمیر کو اگر ان بیئرز سے، ان بھالوں سے کوئی بچائے گا، وہ ہے میرا بلبل شاہ صاحب کا شرائن، میرا شاہ ہمدان کا شرائن، میرا شمس الدین عراقی کا شرائن، میرا مخدوم صاحب کا شرائن، میرا للدت کا شرائن، میرا یہ کیا نام ہے زین شاہ ولی کا شرائن، میرا شیخ العالم جس کی یونیورسٹی کا بھی میں نے ہی انتظام کیا تھا، انفارچونیٹلی نہیں بن سکی وہ یونیورسٹی، لیکن اگر نیا وقف آ رہا ہے تو اس میں ضرور ہم وہ شیخ العالم عالم یونیورسٹی کا جو ریئل ہمارا ایمبیشن ہے، جہاں یہ سارے کتاب سیلبس کے طور پہ پڑھائی جائیں گی. اور یہاں پہ بھی لاسٹ کنکلوژن میں مبارکباد دیتا ہوں اپنے محترم دوست اور میرے زبردست جس نے بہت کام، جس کے دادا نے بھی یہاں پر تاجرانی کتب جو یہاں پہ کشمیر جب شروع ہوا کتابوں کا تو تاجرانی کتب زیدہ قدل سے شروع ہوا. تو تاجرانی کتب کے جو ڈسیڈنٹ ہیں اعجاز صاحب اور ان کے بیٹے بھی یہاں میرے ساتھ ہیں، میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں. انہوں نے اسی موقع پر اور یہی مقام پر اور پہلی دفعہ تمام اولیاؤں پر کتابیں یہ کی جو یہاں پہ لگی ہوئی ہے، چاہے شاہ ہمدان کی کتاب اور بلبل صاحب کی بھی کتاب آنے والی ہے، وہ لگا للدت پہ یہ ہے شمس. Sir, I do have a question for you. If we talk about those awliyas, their especially awliyas of Kashmir, their teaching was based on truth, brotherhood, and peaceful. Why the people divided from this holy track? It is because of what has happened in 90 was an international conspiracy. Kashmiris are the non-violent people. We never liked violence. Violence was brought in, induced in, insinuated in, and that has destroyed us. Number second, there was a conspiracy like Mastugul, burn Sheikh al-Alam, and even one police officer brought him out of in the fire brigade. A local police officer out of the cordon, he took him like a hero, and Tsar banya haini Masgul kaid banya. This was a very dangerous slogan. اور اس سلوگن کا مطلب تھا کہ ان تمام ان کے نام مٹاؤ، ان کے آستان مٹاؤ، ان کا تباہی، اور یہ ابھی تک ہو رہا ہے. اور اس میں سب سے زیادہ جو ڈینجرس یہاں کا وقف آیا، وقف 2004. اٹ واز سپیسیفائڈ وقف. سپیسیفائڈ مینز ڈویژن، سپیسیفائڈ مینز رانگ ڈویژن. اور سپیسیفائڈ وقف 2004 نے جو رہی کئی اثر تھی وہ تباہ کر دی. اور ہم کہتے ہیں کہ جناب ہمیں آٹونومی، جو اسپرچول آٹونومی ہے ہمارے آستانوں کی، وہ واپس ریسٹور کرو. آستانوں کے اندر، آستانوں کے باہر ڈپٹی کمشنر اس کو دے دو، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. ڈپٹی کمشنر شوڈ کنٹرول آؤٹ سائڈ آستان، لیکن آستان کے جو اسپرچول انٹرنل آٹونومی ہے، اٹ شوڈ بی ریسٹور بیک ٹو اس.